ابھی اس وقت متنازع پیکا ایکٹ کے خلاف افضل بٹ خطاب کر رہے ہیں۔ ہوا سے کہ جسے یہ اندازہ ہی نہیں ہے کہ وہ کیا کھیل کھیلنے جا رہی ہے، اس لیے جو جمہوری حکومتیں ہوتی ہیں وہ خود دعوت دیتی ہیں اسٹیک ہولڈر کو، اور یہاں اسٹیک ہولڈر بار بار اپیل کر رہے تھے کہ ہم جرنلسٹ کمیونٹی فیک نیوز کی سب سے بڑی وکٹم اور فیک نیوز کی سب سے بڑی مخالف ہے۔ ہم کبھی مادر پدر آزادی کے حامی نہیں رہے، ہم رولز اینڈ ریگولیشن کے خلاف نہیں ہیں، لیکن ہمارا ماضی اس بات کا بھی گواہ ہے کہ ہم نے پریس فریڈم پر اٹیک کرنے والا کوئی فوجی امر ہو یا سول حکومت ہو، اس کے سامنے ہمیشہ ڈٹ کر آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر پی ایف یو جے نے بات کی ہے۔ تو اس لیے آج یہ صرف احتجاج نہیں ہے، یہ پیکا ایکٹ کے خلاف جدوجہد کا آغاز ہے۔ آج سے پی ایف یو جے کی جانب سے پریس فریڈم موومنٹ شروع ہو چکی ہے۔ تیز ہو تیز ہو جدوجہد تیز ہو، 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 تیز ہو تیز ہو جدوجہد تیز ہو۔ اس لیے کہ آج نقطہ آغاز تھا، اس کے بعد نیکسٹ مرحلے پر انسانی حقوق کی تنظیمیں، وکلا تنظیمیں اور سول سوسائٹی ہمارے ساتھ ہوگی۔ اگر پھر بھی حکومت نے ہوش کے ناخن نہ لیے تو پھر پاکستان بھر کی تمام سیاسی جماعتوں کو بلا کر ان کے ساتھ بیٹھ کر پریس فریڈم موومنٹ میں انہیں شمولیت کی دعوت دی جائے گی، اور اس تحریک کا آغاز آج ہم نے ڈی چوک سے کر دیا ہے۔ تیز ہو تیز ہو جدوجہد تیز ہو، تیز ہو تیز ہو جدوجہد تیز ہو۔ اس جدوجہد کے آغاز پہ ہم چاہتے تو آج اس رکاوٹ کو عبور کر کے پارلیمنٹ کی طرف جا سکتے تھے، لیکن آج ہم نے صرف یہ پیغام دیا ہے کہ آج صرف آر آئی یو جے کی اپیل پر یہ لوگ آئے ہیں۔ جس دن پی ایف یو جے نے احتجاجی دھرنے کی کال دینی ہے، اس کا مقام پارلیمنٹ ہاؤس ہی ہوگا، لیکن کراچی سے بھی قافلے آئیں گے، بلوچستان سے بھی آئیں گے، کے پی کے سے بھی آئیں گے، کشمیر سے اور گلگت سے بھی آئیں گے۔ ان ہزاروں لوگوں کو روکنے کے لیے کیا کرو گے؟ اور ہم بتا چکے ہیں کہ اس احتجاجی دھرنے کی تاریخ تو ہم دیں گے، شروع کب ہونا ہے، لیکن اس کے خاتمے کی تاریخ نہیں ہوگی، نتیجہ ہوگا۔ یہ اس نتیجے تک وہ دھرنا ہوگا جب تک یہ کالا قانون واپس نہیں لیا جاتا۔ تو اس دھرنا ہوگا، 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 دھرنا ہوگا۔ اس لیے عزیز ساتھیوں، آج پھر میں حکومت سے کہنا چاہتا ہوں، مسلم لیگ نون کے سربراہ میاں نواز شریف سے کہنا چاہتا ہوں کہ اپنی اس جماعت
और इसके तहत कायम होने वाली हुकूमत वजीर आजम को हदायत करें कि वो फौरी तौर पर अपने इस फैसले पर रिव्यू करे। मैं असफ अली जरदारी साहब से ये कहना चाहता हूं कि अभी ये बिल आपके पास आना है। आप हमारी ज्वाइंट एक्शन कमेटी को मुलाकात का वक्त दें, हम आपको बताएंगे कि उस बिल के अंदर कौन कौन सी ऐसी शिक है जो पाकिस्तान के आईन से मुतसादम है। हम आपको आगाह करेंगे कि उस आईन की कौन कौन सी शिक आर्टिकल 19 से मुतसादम है। हम आपको बताएंगे कि कौन कौन सी शिक शहरी आज़ादियों और इंसानी हकूक़ से मुतसादम है। और अगर इन दोनों साहबान ने अपनी अपनी जमातों का किबला दुरुस्त करने की कोशिश ना की तो मैं उन्हें कहता हूं कि कल हमसे शिकवा ना कीजिएगा। आप दोनों जमातें पहले भुगत चुकी हैं। इसी तरह मैं पीटीआई की क़यादत से कहना चाहता हूं, उन हजरात का शुक्रिया जो हमारे पास प्रेस गैलरी में तशरीफ लाते हैं। आज भी पीटीआई का वफद प्रेस क्लब आया था, लेकिन आपकी जमात के सेंटर जो दाखिला की कमेटी के चेयरमैन थे, अगर आप हमारे साथ यकजहती करना चाहते हैं तो पहले उनके खिलाफ कार्रवाई करें ताकि पता चले कि आप उस काम में बैक चैनल से राब्ते में नहीं थे। और इसके साथ साथ मैं उन इंफॉर्मेशन कमेटी के चेयरमैन अली जफर साहब से रिक्वेस्ट करता हूं कि उनको चाहिए कि गो के ये वजारत दाखिला की तरफ से ये बिल मुंह हुआ। मोहसिन नकवी साहब को मैंने कल भी मुखातब करके कहा था, नकवी साहब आप हमारे दुख दर्द के साथी रहे हैं, आप खुद पीका के विक्टिम रहे हैं, आपका चैनल पीका के तहत बंद किया गया था, तो आपको तो कम से कम हमारे साथ होना चाहिए था। हमें इसके बाद वफात और तदफीन के बाद आपकी फातिहा का कोई फ़ायदा नहीं होगा कि कल आप आए और हमारे साथ हज़ार अफसोस करते रहे कि मैं अमेरिका में था, मुझे पता नहीं था। हुजूर, अमेरिका में बैठकर क्रिकेट बोर्ड को चलाया जा सकता है, वजारत दाखिला को चलाया जा सकता है, तो इस बिल के हवाले से भी आप स्टेक होल्डर को एक कॉल ही कर लेते। तो हमें अफसोस है नकवी साहब आपके इस रवैये पर। बहरहाल आपने जब वज़ीर नहीं होना फिर आपसे मुलाकातें होनी भी हैं और ये शिकवा फिर आपके साथ होता भी रहेगा। तो अजीज़ दोस्तों, एक मरतबा फिर मैं हुकूमत को बताना चाहता हूँ कि अगर फौरी तौर पर हमारे मुतालबात मंजूर ना हुए तो आइंदा यानी कल के बाद क्या होना है कि ये मत समझे हुकूमत कि एक दिन हमने मंजूर किया, दूसरे दिन एहतजाज हुआ, खामोशी हो जाएगी। ये तहरीक परवेज़ मुशर्रफ के दौर को याद कर ले कि वो तहरीक हमने 3 माह मुसलसल फुटपाथ पर धरना दिया था। अगर इससे लंबा धरना भी देना पड़ा तो हम उसके लिए तैयार होंगे। इसलिए दोस्तों, मैं आपके एक दफ़ा फिर आपका शुक्रिया भी अदा करता हूं और आपसे अपील भी करता हूं कि पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट का हंगामी इजलास कल होगा। फिर इसी तरह हमारी एक्शन कमेटी की मीटिंग होगी जिसमें हम परसों के हवाले से एक दिन के बाद हमने इस तहरीक को रोज़ाना की बुनियाद पर, ये नहीं है कि आज हमने जल्द एक मुजाहरा कर लिया और एक महीने की कॉल देंगे, हम डेली रोज़ाना की बुनियाद पर डे टू डे इस तहरीक को आगे बढ़ाएंगे ताकि हम कामयाबी की तरफ अपना सफ़र जारी रख सकें। एक मरतबा फिर तमाम हज़रात का शुक्रिया। थैंक यू सो मच। जद्दोजहद तेज हो।